جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने पिछले लेक्चर में तो सबक कतबा मुकम्मल किया था, तो हम आखिरी 2-3 सबक हमारे रह गए हैं, उनको ज़रा रोक कर अभी हम एक मरतबा फिर आते हैं हिस्सा नज़म की तरफ। और हिस्सा नज़म में हम बेटे आज जो पढ़ने जा रहे हैं नज़म वो है जावेद के नाम। और ये नज़म बेटे लिखी है किन्होंने? अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने। आप बड़े अच्छे तरीके से इनके नाम से वाकिफ़ हैं। ये हमारे क्या हैं बेटा? कौमी शायर। 1877 में पैदा हुए और 1938 में इन्होंने वफ़ात पाई। इसको बेटे 1 मिनट रोकें, अजान हो ले फिर उसके बाद। जी बेटा, तो आज हम जो नज़म पढ़ने जा रहे हैं वो कौन सी है बेटा? बोलिएगा। जावेद के नाम। ये नज़म लिखी है अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने। पहले बात को समझो, ये जो जावेद है ना, ये बेटा अल्लामा इकबाल के बेटे हैं। बोलो क्या हैं? बेटे हैं। तो अल्लामा इकबाल ने अपने बेटे को एक नज़म लिखी है, एक नज़म के ज़रिए कुछ नसीहत की है, एक नज़म के ज़रिए कुछ अच्छी अच्छी बातें सिखाई हैं, एक नज़म के ज़रिए उसको एक पैगाम दिया है। वो बेटे उन्होंने तो लिखी सिर्फ़ अपने बेटे के नाम, लेकिन बेसिकली ये सारी बातें इकबाल ने अपने बेटे का नाम लेकर पूरी कौम के बेटों के लिए लिखी हैं। तो ये बातें हम सब के लिए हैं। अच्छा, अल्लामा इकबाल कौन थे? ज़रा पहले उनकी इंट्रोडक्शन में से चंद लाइनें बेटा अंडरलाइन करें। अल्लामा इकबाल बेटा सियालकोट में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद। आप बचपन से ये बातें उनके बारे में पढ़ते आ रहे हैं। उनकी वालिदा का नाम बेटे इमाम बीबी। शाबाश, कर लिया अंडरलाइन, इमाम बीबी। ओके। अच्छा, उसके बाद बेटे आपने अगला लिखना है कि उन्होंने सियालकोट से बीए और एमए के इम्तिहानात, बीए किया और एमए के इम्तिहानात के लिए वो लाहौर आ गए और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से पास किया। उसके बाद बेटा वो अपने एक नामवर उस्ताद से पढ़े जिसका नाम था थॉमस आर्नल्ड। अंडरलाइन हो गया। उसके बाद बेटे प्रोफेसर थॉमस आर्नल्ड ने इनके बारे में कहा, यानी उस्ताद ने अपने शागिर्द के बारे में कहा। क्या कहा? अंडरलाइन करें, शॉर्ट क्वेश्चन है। वो कहते हैं ऐसा शागिर्द उस्ताद को मुहक्किक और मुहक्किक को मुहक्किक तर बना देता है। यानी अगर इकबाल जैसा शागिर्द किसी को मिल जाए तो वो अगर उस्ताद है तो उस्ताद बेटे बड़ा उस्ताद बन जाएगा, मुहक्किक हो जाएगा। और अगर कोई मुहक्किक के लेवल का टीचर है तो वो उससे भी बड़े लेवल का टीचर बन जाएगा। यानी ये ऐसा शागिर्द है, ठीक है, कि ये उस्ताद को बड़े से बड़ा बना देता है। उसके बाद आप बिल्कुल नीचे आ जाएंगे बेटा। ये जो अल्लामा इकबाल हैं इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार किताबें लिखी, जिनमें से उर्दू किताबें हैं बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, अरमगाने हिजाज़। ये उनके उर्दू शेरी मजमूए हैं। इन किताबों के नाम आपने याद करने, ये शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर। अब ये जितनी लाइंस मैंने आपको अंडरलाइन करवाई हैं, सिर्फ यही लाइंस आपने याद करनी है और इनको आपने तशरीह में ऐड करना है। अब हम आते हैं कि उन्होंने बेटा अपने बेटे के ज़रिए हमें कौन कौन सी बातें सिखाई हैं। सबसे पहले वो कहते हैं दियारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर, उठा नशीशा गराने फ़रंग के एहसां, सिफ़ाल हिंद से मेना ओ जाम पैदा कर, मैं शाख ताक हूँ मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लाला फाम पैदा कर, मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। लो मेरा पुत्र, ये उनकी नज़म है। आओ एक एक शेर को हम पढ़ते हैं और उसके मफ़हूम लिखते हैं और फिर उसके अंदर तशरीह में जो अशार वो मैं आपको लिखवाता हूँ। पहला शेर है दियार इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। मेरा पुत्र पहले शेर का मफ़हूम लिखेंगे। इकबाल कहते हैं कि ए मेरे बेटे जावेद, इश्क की दुनिया में, इश्क की दुनिया में अपना मुकाम
बुलंद, बल्कि अपना बुलंद मुकाम पैदा कर, अपना बुलंद मुकाम पैदा कर, इश्क की दुनिया में अपना बुलंद मुकाम पैदा कर और फिर एक नई दुनिया आबाद करो, एक नई दुनिया आबाद करो। शाबाश शाबाश जी बेटा, तवज्जो से आपने इसका मफ़हूम लिख लिया। अब ज़रा इसको समझो कि जब आपने तशरीह करनी है तो पहले नंबर पर जब आप तशरीह की हेडिंग देंगे तो पहले तो आपने शायर का तारुफ़, जो मैंने लाइन्स अंडरलाइन करवाई, वो लिखनी है। उस लिखने के बाद आपने तशरीह में बताना है कि शायर अल्लामा इकबाल इस शेर में हमें ये कहना चाहते हैं कि बेटा किस में अपना बुलंद मुकाम पैदा करो, इश्क में। अब इश्क से मुराद कौन सा इश्क, ये कैसा इश्क? वो वाला बेटे जो नूरीन परवीन और सहर और अम्बरीन से होता है, या अहमद और सुल्तान और नूरान और इमरान और इनसे होता है? नहीं, इस इश्क की बात नहीं हो रही बेटे। इस इश्क से मुराद ये है कि तुम अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बनाओ। बोलो क्या मतलब है इसका? तुम अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बनाओ और फिर उस मकसद के साथ इश्क करो, उस मकसद के साथ इश्क करो। जब तुम अपने मकसद के साथ इश्क करोगे ना, तो फिर तुम रूटीन का काम नहीं करोगे, बल्कि दुनिया से हट कर अपनी एक नई दुनिया, एक नया जहान आबाद करने के काबिल हो जाओगे। मसलन बेटे, अगर मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं है तो मैं बेटे रूटीन की ज़िंदगी गुजारूंगा और गुजार के चला जाऊंगा। लेकिन आप देखें, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज के दिन तक बेटे अरबों खरबों लोग आए। उन सारे लोगों में से हम चंद लोगों के नाम जानते हैं। क्यों जानते हैं? आए तो अरबों खरबों थे, वो जो चंद थे उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बनाया। न सिर्फ मकसद बनाया, बल्कि मकसद बनाने के बाद उस मकसद से उन्होंने इश्क किया और फिर उसके लिए अपनी जान बोलो लगा दी, सारी ज़िंदगी खपा दी और खपा के एक बड़ा नाम ज़िंदगी में पैदा किया। और हर पर्सनैलिटी ने अपनी अलग दुनिया, अलग मुकाम पैदा किया। रूहानी शख्सियात भी हैं, सियासी शख्सियात भी हैं, फलाही शख्सियात भी हैं, मुख्तलिफ़ फील्ड्स के अंदर मुख्तलिफ। बेटा साइंस की दुनिया में कितने नाम हैं, तो हम उनके नाम क्यों पढ़ रहे हैं? हम इस्लामी दुनिया में कितने नाम पढ़ते हैं, हम सियासी फील्ड में कितने नाम पढ़ते हैं। ये जो जितने भी कायदे आज़म हो गए, अल्लामा इकबाल हो गए, दाता गंज बख्श अली जुवेरी हो गया, उधर न्यूटन हो गया, फलाना हो गया, टींगना, ये मेरा पुत्र, ये सारे नाम हम क्यों पढ़ रहे हैं? ये बेटा हम अल्लामा इकबाल को क्यों पढ़ रहे हैं? इन्होंने भी अपनी ज़िंदगी से का एक मकसद बनाया, फिर उससे इश्क किया और उस काम को इतने जज्बे और वलवले के साथ किया कि पूरी ज़िंदगी बेटा उसी काम में लगा दी और लगा कर उन्होंने बेटे क्या पैदा की? अपनी एक अलग नई दुनिया। इकबाल कहते हैं, ए नौजवान, ए मेरे बेटे जावेद, तू भी अपनी ज़िंदगी का मकसद बना, उससे क्या कर? इश्क कर। और इश्क जब तू करेगा तो फिर क्या होगा? नई दुनिया आबाद हो जाएगी। नई दुनिया बनाने का फ़ायदा क्या होता है? नाम बनाने का फ़ायदा क्या? नई दुनिया से मुराद है फिर तेरा नाम होगा, फिर तू रूटीन का बंदा नहीं रहेगा, तू रूटीन से हट कर होगा। तो बेटे जो बंदे मेहनत करते हैं और अपना नाम बनाते हैं उनको मिलता क्या है? आप शेर लिखे मेरा पुत्र, जो आलमे ईजाद में हो साहिबे ईजाद। ईजाद कहते हैं नई दुनिया बनाना, नई चीज़ बनाना। जो बंदा नई चीज़ बनाता है ना, क्या होता है? हर दौर में करता है तवाफ़ उसका ज़माना। जो आलम ईजाद में हो साहिब ईजाद, हर दौर में करता है तवाफ़ उसका ज़माना। फिर वो चला भी जाए, ये मतलब है हर दौर में करता है तवाफ़ उसका ज़माना, वो चला भी जाए तो लोग बाद में भी उसका ज़िक्र करते रहते हैं। मेरा पुत्र ये एक शेर इसमें। फिर इसी तरीके से आप एक और भी इसके अंदर लिख सकते हैं। जो हो ज़ौक़ यकीन पैदा तो कट जाती हैं ज़ंजीरें। क्या था? ग़ुलामी में। ये शेर लिखो मेरा पुत्र अगला। ग़ुलामी में ना काम आती हैं
काम आती हैं शमशीरें ना तदबीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। तो इकबाल ने हमें ये बात समझाई है। ये दो शेर बेटा मैं तशरीफ़ के लिए लिखवा रहा हूँ, आप इनमें से एक लिख लें काफ़ी, यानी तशरीह जब करें, अभी नोट दोनों ही करें, जो आपको आसान लगे कम अज़ कम एक लिखें, वरना दो भी तशरीह में लिखे जा सकते हैं, गुनाह नहीं। उसके बाद बेटे अगला दूसरा शेर इकबाल कहते हैं, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। सकूत कहते हैं बेटे खामोशी। किताब के ऊपर माना भी लिखो ताकि आपको मानी याद होंगे तो आप बहुत आसानी से तशरीह कर मफ़हूम लिख सकेंगे। मफ़हूम अच्छा याद हो गया तो तशरीह ख़ुद ब खुद याद हो जाती है। मेरा ये जुमला सुना है मैंने क्या कहा, अगर मानी आते हों तो मफ़हूम अच्छा लिखा जाता है, मफ़हूम आता हो तो तशरीह ख़ुद ब खुद हो जाती। अगर मफ़हूम नहीं आता तो आप तशरीह नहीं कर सकते। सकूत का माना है खामोशी। लाला व गुल कहते हैं बेटे गुलाब का फूल, गुलाब का फूल। अच्छा, अब मेरा पुत्र इसका लिखेंगे, अगर अल्लाह बेटे दूसरा मफ़हूम जी, अगर अल्लाह आपको फितरत समझने वाला, अगर अल्लाह आपको फितरत समझने वाला दिल अता कर दे फरमाए तो फूलों की खामोशी भी तुझे उसके होने की गवाही देगी, उसके होने की गवाही देगी। जी बेटे बहुत सारे लोग ना आज भी तालीमी इदारों में और यूनिवर्सिटीज़ में और इर्द गिर्द ऐसे पाए जाते हैं जो इस चीज़ के बारे में डाउटेड हो गए हैं कि शायद अल्लाह है या नहीं है, और बहुत सारे तो ऐसे हैं जो कहते हैं अल्लाह है ही नहीं, ये दुनिया खुद ही बनी है। हालांकि इस कदर बोंगी मारी गई है कि ये कैसे मुमकिन है कि कायनात में एक सुई वो बनाने वाले के बग़ैर नहीं बन सकती, तो इतनी बड़ी कायनात बनाने वाले के बग़ैर कैसे बन सकती है। तो अल्लामा इकबाल ने अपने बेटे को भी ये बात समझाई और उसके ज़रिए हम सबको समझाई कि अगर अल्लाह तुम्हें समझने वाला दिल दे ना, तुम्हें कोई अल्लाह मत दे, कोई तुम्हें अकल दे, समझ दे, तो तू अगर गौर करेगा ना, ये जो फूल है, फूल है चुप, शोर शराबा तो नहीं करता, लेकिन वो चुप होकर भी बेटे दुनिया को क्या दे रहा है, खुशबू। तो इकबाल ये कह रहे हैं कि उससे जो खुशबू निकलती है तो वो चुप बेज़ुबान, लेकिन वो दूसरों को खुशबू दे रहा है, दूसरों को राहत दे रहा है। कहता है जब तू फूल की बनावट, उसकी खुशबू, उसकी रंगत, तो उस पर गौर करेगा ना, तो तू उस पर गौर करने के बाद इस नतीजे पर पहुंच जाएगा कि नहीं, ये दुनिया खुद ब खुद नहीं बनी बल्कि इसको कोई बनाने वाला है। यानी इकबाल ने बेटे छोटी एग्जांपल दी है कि कहकशाओं की बात नहीं की, कोई बड़ी कायनात की बात नहीं की, बल्कि सादा बात की कि ए मेरे बेटे, ए नौजवान, अगर तू सिर्फ गौर करेगा ना फूल के ऊपर भी, तो तुम्हें उस पर गौर करने के बाद भी ये बात समझ आ जाएगी कि भाई ये कायनात खुद नहीं बनी बल्कि इसको बनाने वाली कोई ज़ात है। और वो कौन सी ज़ात है बेटे? अल्लाह था। बड़ा मारूफ शेर आपको मैंने पहले भी लिखवाया हुआ है, जग में आके इधर उधर देखा, जग में आके इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। जग में आके इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। शाबाश।
اس کے بعد بیٹے اگلا شعر دیکھیں، تیسرا، اٹھا نہ شیشہ گرانے فرنگ کے احساں، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر۔ بیٹے فرنگ کہتے ہیں یورپ، سفال ہند کہتے ہیں ہندوستانی مٹی، مینا و جام کہتے ہیں بیٹا سوراہی اور پیالہ۔ سوراہی آتا ہے لکھنا، سواد رے الف ہے اور یہ سوراہی، مینا و جام سوراہی اور پیالہ۔ لو میرا پتر اس کا تیسرے کا مفہوم لکھو۔ شاباش، تیسرے میں کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یورپی تہذیب و تمدن، یورپی طرز زندگی، آسان لکھوا رہا ہوں، یورپی طرز زندگی اور معاشرت اختیار نہ کرو بلکہ اپنی تہذیب و تمدن میں رہتے ہوئے ترقی کرو۔ شاباش بیٹے شاباش، جلدی سے لکھ لو، یورپی طرز زندگی اور معاشرت اختیار نہ کرو بلکہ اپنی تہذیب و تمدن میں رہتے ہوئے ترقی کرو۔ بیٹے اقبال نے ایک اور میسیج دیا جاوید کو، اور جاوید کے ذریعے ہم سب کو۔ اقبال کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بیٹا دیکھ، ایک میری بات سنیے گا، یہ بات تشریح میں لکھنی ہے کہ دنیا میں نا بیٹا زندگی گزارنے کے مختلف طریقے ہیں۔ لائک چائنا والوں کا اپنا طرز زندگی ہے، ان کی اپنی ایک تہذیب و ثقافت ہے، رہن سہن کا طریقہ ہے ان کا اپنا۔ بیٹے جاپان والوں کا اپنا ہے، یورپ والوں کا اپنا ہے، اور مسلمانوں کا اپنا ہے۔ بیٹے یہ جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے اپنے اپنے رولز زندگی گزارنے کے ڈیفائن کیے ہوئے ہیں۔ اقبال یہ کہتے ہیں کہ وہ بندہ جو مسلمان ہے اس کو زندگی گزارنے کے لیے، ترقی کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے یورپ کے اصولوں کو اپنانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اپنی تہذیب و تمدن یعنی اسلامی اصولوں کے مطابق، کن کے مطابق؟ اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی کو گزارو اور کیا کرو بیٹے؟ ترقی کرو۔ ہر بیٹے قوم نے ترقی کرنے کے اپنے اصول بنائے، اور مسلمانوں کو کس نے اصول دیے ترقی کرنے کے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے معاشرے میں بیٹے پرابلم یہ ہے کہ ہمارے جو علماء کرام ہیں جنہوں نے دین ہمیں سکھایا، انہوں نے ہمیں صرف یہ بتایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف نماز روزے کا حکم دیا ہے اور کسی شے کا حکم نہیں دیا۔ حالانکہ بیٹے آقا علیہ السلام نے زندگی کے اندر کس طریقے سے ترقی کرنی ہے، آپ نے کس طریقے سے اپنا نام پیدا کرنا ہے، آپ نے کن اصولوں کو اپنا کر اپنے آپ کو امیر بنانا ہے، آپ نے ایک اچھی زندگی بسر کرنی ہے، بیٹا یہ سارے اصول بھی ہمیں کس نے بتائے ہیں؟ رسول پاک۔ لہذا اقبال کہتے ہیں کہ یورپ کے پیچھے نہ چلو۔ بولو بیٹے کس کے پیچھے نہ چلو؟ یورپ کے پیچھے نہ چلو۔ اس کے اصول بندے کو ترقی نہیں دیتے بلکہ اس کے اصول بندے کو تباہ کرتے ہیں۔ اصل ترقی بیٹا کس راستے سے ملتی ہے؟ اسلام کے بتائے ہوئے طرز زندگی سے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور اقبال نے بیٹا اس پر کئی دفعہ اور شعر بھی لکھو۔ میں یہ جتنے بھی شعر آپ کو لکھوا رہا ہوں نا، یہ اقبال کے شعر آپ کو لکھوا رہا ہوں، اقبال ہی کی شاعری میں، ٹھیک ہے؟ اس کی تشریح میں بھی اقبال کو لکھوا رہا ہوں میکسیمم، یہ والا نہیں ہے باقی سارے۔ اب یہاں دیکھو بیٹا شعر لکھیں گے، اس میں بھی اقبال کہتا ہے یورپ کی غلامی پہ، یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، مجھے تم سے گلہ ہے یورپ سے نہیں ہے۔ اقبال کہتا ہے تو یورپ کی غلامی پہ رضامند ہو گیا، تجھے اس کی غلامی پہ رضامند نہیں ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہے؟ اس لیے مجھے تم سے گلہ ہے یورپ سے نہیں ہے۔ پھر اقبال نے بیٹے ایک اور جگہ پر کہا، اپنی مٹی پہ ہی
اپنی مٹی پہ ہی چلنے کا ہنر سیکھو، اپنی مٹی پہ ہی چلنے کا ہنر سیکھو، سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے، یورپ کے پیچھے چلو گے تو پھسل جاؤ گے، لہذا اپنی مٹی یعنی اپنے اصولوں کے مطابق زندگی کو بسر کرو، اپنی زبان پر فخر کرو، اپنے طرز زندگی پر فخر کرو، اپنے اصولوں پر فخر کرو اور ان کو اپنا کر زندگی کو کامیاب انداز میں گزارو۔ پھر بیٹے چوتھا شعر، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالا فام پیدا کر۔ شاخ طاق کہتے ہیں بیٹے انگور کی بیل، شاباش شاباش شاباش، جلدی بیٹے ٹائم کم ہے۔ انگور کی بیل اور ثمر کہتے ہیں پھل کو، ثمر کہتے ہیں پھل، لالا فام کہتے ہیں خالص شراب، خالص شراب۔ چوتھا شعر اقبال کہتے ہیں میں انگور کی بیل ہوں، میں انگور کی بیل ہوں، میری شاعری میرا پھل ہے، میری شاعری میرا پھل ہے، میں انگور کی بیل ہوں، میری شاعری میرا پھل ہے، تو اس پھل سے لالا جیسی شراب تیار کر لے۔ شاباش شاباش، تو اس پھل سے لالا جیسی سرخ شراب تیار کر لے۔ یہاں پر بیٹے لفظ سرخ بھی ایڈ کر لیں، سرخ شراب تیار کر لے۔ بیٹے اس بات کو سمجھو، اقبال کہتا ہے جیسے انگور کی ایک بیل ہوتی ہے تو اس کا ایک پھل ہوتا ہے، اور اس کا پھل کیا ہوتا ہے؟ انگور، اور پھر اس انگور سے اعلیٰ قسم کی شراب بنتی ہے۔ اقبال کہتا ہے تو آیا ہے میرے پاس تو میں کیا ہوں؟ انگور کی بیل کی طرح ہوں، اور جیسے انگور کی بیل کا ایک پھل ہوتا ہے تو میرا بھی ایک پھل ہے، اور میرا پھل کیا ہے؟ میری شاعری، میرا پیغام۔ اور جیسے انگور کی بیل سے اعلیٰ شراب بنتی ہے، ایسے ہی میرے پیغام سے اعلیٰ زندگی بنتی ہے۔ کیا؟ میری اس پیغام سے، میری اس شاعری سے اعلیٰ زندگی بن، لہذا جو میں پیغام دے رہا ہوں اپنی شاعری کے ذریعے اس پیغام کو سمجھو، یہ پیغام ہے اقبال کا۔ ٹھیک ہے، سمجھیں بات کو۔ یہ جو پچھلی پوری نظم میں بتایا فرمایا، آپ بتا رہے ہیں کہ یہ میرا پیغام، اس پیغام کو سمجھو، اور اس طرح میرا پیغام اعلیٰ ہے، جیسے انگوروں سے بننے والی شراب اعلیٰ ہوتی ہے، سب سے اعلیٰ شراب انگوروں کی بنتی، ٹھیک ہے، لہٰذا میرا پیغام اعلیٰ شراب کی طرح ہے، ٹھیک ہے، لہٰذا اس کو سمجھو اور زندگی میں اس کو اپناؤ۔ اگر اپنا لو گے تو پھر تمہیں کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ اس لیے بیٹے اقبال کہتے پھر تم ترقی کر جاؤ گے۔ اقبال کہتا ہے غلاموں کو دیتا ہوں درس حریت، غلاموں کو دیتا ہوں درس حریت، حریت کہتے ہیں آزادی، میرا پیشہ ہے بغاوت، باغی کہلاتا ہوں میں۔ میرا پیغام سمجھو کہ میں لوگوں کو آزادی کا پیغام دیتا ہوں، میرے اس پیغام کو اپنی زندگی میں اپناؤ۔ اس لیے اقبال نے کہا اوروں کا ہے پیام اور، اوروں کا ہے پیام اور، میرا پیام اور ہے، اوروں کا ہے پیام اور، میرا پیام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے۔
آخری شعر بیٹے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ خودی کہتے ہیں ضمیر کو، ضمیر کو، غیرت کو نہ بیچو ایلیکس پر، شاباش، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، خودی کہتے ہیں ضمیر کو، غیرت کو۔ آخری شعر ہے، لکھو میرا پتر۔ اقبال کہتے ہیں پانچواں، میرا طریقہ امیری نہیں بلکہ درویشی ہے، امیری کے لیے اپنا ضمیر مت بیچو، امیری کے لیے اپنا ضمیر مت بیچو بلکہ غریبی میں نام پیدا کرو۔ بڑا خوبصورت شعر بیٹے علامہ اقبال کا، جس میں انہوں نے ایک اور بڑا خاص میسیج دیا ہے، اس کو سمجھو بیٹے۔ اقبال کہتے ہیں کہ میرا طریقہ امیروں والا نہیں، میں درویش آدمی ہوں، اور میرا درویشی کے عالم میں یہ پیغام ہے کہ کبھی بھی امیر بننے کے لیے اپنا ضمیر نہ بیچو۔ بیٹے امیر بننے کے لیے لوگ ضمیر کیسے بیچتے ہیں، کوئی بتا سکتا ہے؟ سود لیتے ہیں، کرپشن لیتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، سفارشیں کرواتے ہیں۔ بیٹا وہ کہتا ہے ہاں کیا وغیرہ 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 وغیرہ، ٹھیک ہے؟ تو آپ کہتے ہیں کبھی بھی یہ کیا ہوا کہ بیٹے اپنا ضمیر بیچ کے تم وزیر اعظم بن جاؤ، اپنا ضمیر بیچ کے تم ہیڈ بن جاؤ، وزیر اعلیٰ بن جاؤ، اپنا ضمیر بیچ کے تم ایم این اے ایم پی اے بن جاؤ، اپنا ضمیر بیچ کے، ملک بیچ کے، خودی بیچ کے تم بڑے بن جاؤ، تو یہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ اصل زندگی یہ ہے کہ انسان کبھی اپنی غیرت پر کمپرومائز نہ کرے، اپنی خودی کو کسی کے سامنے نہ بیچے، بلکہ جرت مند بہادر بنے، اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرے، اصولوں کے مطابق کامیاب ہو۔ کبھی بھی رشوت، چور بازاری، کرپشن، لوٹ مار اور دائیں بائیں کے ذرائع کا استعمال کر کے امیر نہ بنے۔ ایسے امیر بننے سے بہتر ہے کہ بندہ بھوکا مر جائے، لیکن کسی کے ہاتھ سے کبھی کچھ حاصل نہ کرے۔ میرا پتر اقبال کے ہی شعر ہیں، ذرا لکھو گے۔ ایک وہ شعر ہے بڑا خوبصورت، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، پانی پانی کر گئی مجھ کو، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ تن تیرا نہ من۔ جب تو کسی کے آگے جھک گیا، خودی بیچ دی، غیرت بیچ دی، تو پھر تیرا کچھ بھی نہیں۔ اس لیے اقبال نے کہا خودی کو کر بلند اتنا کہ پہاڑ پہ چڑھ جائے، خدا بندے سے خود پوچھے کہ اب اترے گا کیسے۔ نہیں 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 نہیں، یہ شعر نہیں تھا، اس کے اپوزٹ تھا۔ وہ تھا، میں ادھر لکھ رہا ہوں، یہاں لکھ دوں، یہاں سے دیکھ لو، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ آخری بیٹا اس کی ایکسرسائز دیکھو جلدی سے، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، خدا اگر، بیٹا نوٹ کرو ذرا جلدی سے، ہاں ٹائم نہیں ہے، پہلے نوٹ کر لو بعد میں پھر لکھ لینا۔ خدا اگر دل سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری، میں شاخ طاق ہوں۔ شارٹ کویسچن دیکھیں، نئے صبح و شام پیدا کرنے سے علامہ کی کیا مراد ہے؟ زندگی کو نئے انداز میں گزارا جائے، اس سے مراد یہ ہے کہ زندگی کو نئے انداز سے گزارا جائے۔ سفال ہند سے مینا و جام پیدا کرنے سے علامہ کیا مراد؟ کہ
اپنے وسائل پر بھروسہ کیا جائے اور مشرقی روایات کے ذریعے، اسلامی روایات کے ذریعے ترقی کی جائے، یورپ کے پیچھے نہ چلا جائے۔ شاخ طاق ہے، اور اس ثمر سے علامہ اقبال کیا مراد لے رہے ہیں بیٹا، اس میں آپ نے یہ والا مفہوم لکھ دینا ہے، چوتھا مفہوم آ جائے گا۔ سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کرنے سے علامہ کی کیا مراد ہے کہ مناظر فطرت سے کلام کر کے قدرت کے راز معلوم کیے جائیں، یعنی پھول کی خاموشی کو دیکھا جائے اور دیکھ کر اللہ کے ہونے کی دلیل پکڑی جائے۔ علامہ اقبال نے اپنے طریق کو فقیری کیوں کہا؟ کیونکہ اس میں اللہ کے سوا سب سہارے ترک کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ اس میں اللہ کے سوا سب سہارے ترک کر دیے جاتے ہیں۔ آگے بیٹا دیکھو، یہ ملاؤ ذرا، کالم دل لالا فطرت شناس، سکوت لالا و گل، شیشہ گران فرنگ، سفال ہند، شاخ طاق، میں لالا فام، فقیری غریبی۔ لو میرا پتر، یہ آپ کی نظم مکمل ہو گئی جاوید کے نام۔ اس کو کل اچھے بچوں کی طرح یاد کر کے آنا ہے، لیکن آپ کا جو کام رہتا ہے پچھلے والا جو کتبہ سبق کا خلاصہ ہے وہ آپ نے کل لکھ کے لانا ہے، وہ میں نے چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو آپ نے یاد کر کے آنا ہے بس۔